एक सेकंड। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ जी आज जो मेहमान हैं, वैसे तो वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लेकिन मैं फिर भी बता देती हूँ, मुफ्ती अब्दुल कवी साहब हमारे साथ हैं, जो आजकल बहुत न्यूज़ में हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि भारत में भी। और उसका रीज़न यही है कि आपने जैसा कि देखा ही होगा कि राखी सावंत हमारे साथ एक हुआ करती है, एक एक्ट्रेस हुआ करती है इंडिया में, राखी सावंत। वो भी जो है आजकल खबरों में है और उसकी वजह भी मुफ्ती साहब ही हैं। इसके अलावा हमारे साथ आदिति त्यागी है, जो कि जर्नलिस्ट हैं भारत से, और आदिति भी चाह रही थी कि मुफ्ती साहब से बात हो, तो मैंने उन्हें भी इनवाइट किया है। थैंक यू सो मच कि आप लोग आए हैं। थैंक यू आदिति। और सबसे पहले मुफ्ती साहब, ये क्या हो क्या रहा है? ये आप निकाह की ऑफर कर रहे हैं, आप कर्जा या लोन चुका रहे हैं राखी सावंत का, किस लिए? मोहतरमा, बात यह है कि मैं कहता हूं कि आज की दुनिया हकायक की दुनिया है। मैंने मोहतरमा को आज तक नहीं देखा और वो भी कह रही हैं कि मैंने आज तक मुफ्ती कवी साहब को नहीं देखा। बैतुल्लाह के अंदर खड़े होकर जब उन्होंने दुआ की अल्लाह से, अल्लाह ने दुआ उनकी कबूल की। उन्होंने पहला पैगाम ये दिया कि पाकिस्तान के मौलवी से निकाह करना चाहती हूँ। आप जैसे जितने ज़हीन हमारे बच्चे हैं और बच्चियां हैं जिनका वाबस्ता है, यूं कहना चाहिए, सोशल मीडिया से और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से, उनका फौरन ज़हन गया कि मुफ्ती साहब ही इससे मुराद होंगे, यानी मुफ्ती अब्दुल कवी। अब मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को जब लोगों ने यानी मुख्तलिफ चैनल वालों ने रब्ता किया तो हमने कहा कि ठीक है, हमारा तो पहले दिन से एक माटो है कि हमने किसी मोहतरमा को पैगाम निकाह नहीं देना, लेकिन जो मोहतरमा हुस्न जमाल के हवाले से, इज्जत के हवाले से, शख्सियत के हवाले से इस मेयार पे पूरा उतरे और उनकी तरफ से पैगाम निकाह आए तो हम उसको कबूल कर लेते हैं। तो ये बातें जो है वो चैनल पे चलती रही, सोशल मीडिया पे चलती रही। 3 दिन के बाद जो है उनका फोन आया कि जनाब मैं मर रही हूँ, मैं मर रही हूँ, मैं मर रही हूँ, और फिर मेरा नाम लिया 3 दफा। और सबसे बड़ी जो आला उन्होंने प्यार की बात की कि कवि साहब मेरे लिए कविता बना के भेजी। आप यकीन करें कि इस वक्त तक इंडिया के 3 शुआरा, उनका हिंदी में कलाम मेरे मोबाइल फोन में मौजूद है, और उसके साथ पाकिस्तान के अंदर उर्दू में 5 कलाम और मेरी सराइकी जबान में 3 कलाम आ चुके हैं। फिर मुख्तलिफ चैनल के हवाले से जिस तरह वो मोहब्बत का इजहार कर रही हैं, और एक उनके खानदान के कोई बुजुर्ग थे, पता नहीं उनके वालिद थे या कौन, उन्होंने कहा जी हमारा बहुत बड़ा नाम है, हमारे लिए बड़ी इज्जत की बात है कि मुफ्ती अब्दुल कवी हमसे जुड़ने जा रहे हैं, और जनाब ये उनका मुफ्ती साहब का बड़ा नाम है। बहरहाल उन्होंने बड़ी मेरी जनाब वो कहना चाहिए कि तारीफ की। तो बहरहाल ये सारी वो बातें जिससे मेरा दिल जो है वो इस वक्त उनके लिए नरम है। पैगाम निकाह उन्हीं की तरफ से आया है। फिर मेरे जनाब कवि होने की भी तारीफ कर रहे हैं, मेरी शेरवानी की भी तारीफ कर रहे हैं। अगर थोड़ा सा को उनको इतराज है तो किसी चीज के ऊपर, तो उसके बारे में वो जिम खाने की तजवीज भी दे रही है। तो मेरा ख्याल ये है कि मामलात बड़ी तेजी के साथ मुस्बत अंदाज में जा रहे हैं। लेकिन मुफ्ती साहब, उतना लंबा उनका लोन 5-6 करोड़ इंडियन रुपीज है, तो हमारे यहाँ तो कहीं ज्यादा बन जाएगा। आपने कहा कि आप वो भी दे देंगे, मतलब इतना पैसा है आपके पास और आप वो देने को भी तैयार हैं? मोहतरमा, मुझे काजमी साहब आपने ये बात कह के मेरा दिल दुखा है। इस वक्त मेरे पठान हजरात, अल्लाह ने उनको करोड़ों नहीं, अरबों नहीं, अरबों डॉलर दिए हैं। 3 तो जनाब वलीमों का ऐलान हो चुका है, बारात के खर्चे का ऐलान हो चुका है। जापान में रहने वाले हमारे मोहतरम राना आबिद साहब ने कहा कि मैं फर्स्ट क्लास की टिकटें भेज रहा हूँ, आप हनीमून के लिए वहां तशरीफ ले आए जापान में। एक हमारा बच्चा है, उसने कहा जी मैंने कराची के साहिल समुंदर में इतने करोड़ का मकान बीबी साहब को देना है। मोहतरमा राखी साहब को मुफ्ती साहब की बरकत से, राखी साहब देंगे, बाकी मुफ्ती साहब के फॉलो मानने वाले बहुत कुछ देंगे। तो मगर अजीब सी बात लगती है, इससे पहले भी उनकी एक शादी एक मुस्लिम से हुई थी, आदिल खान करके, और वो गई थी हज उम्रे के लिए भी गई थी। लेकिन आदिति, क्या कहेंगी आप? वाकई में मतलब आपके यहाँ से लोग ऑफर कर रहे हैं, वलीमा के भी ऑफर हो रही है और हनीमून के लिए भी ऑफर हो रही है, ये चल क्या रहा है? मैं तो बात ये है दरअसल आरजू, मैं तो बात करना चाह रही थी मुफ्ती हाँ, साहब से, प्लीज। और वो बात इसलिए करना चाह रही थी क्योंकि यहाँ तो बहुत डिस्कशंस हो रहे, बहुत सोशल मीडिया पर तो ये स्टोरी जो है ये काफी डिटेल में जाके डिस्कस की जा रही है
لیکن میں دو چار باتیں آپ کے مادھیم سے آرزو اگر ممکن ہو تو میں ذرا سا جاننا چاہ رہی ہوں. پہلے تو یہ مولانا ہے, مفتی ہیں, کیا ہے, کیونکہ اس پہ بڑی بات ہو رہی ہے. دوسرا میں ان سے یہ بھی جاننا چاہ رہی تھی کہ جی یہ ان کی عمر کتنی ہے؟ میرے محترمہ دیکھیں, میں بحیثیت مسلمان ہونے کے جھوٹ کو, دھوکے کو, غیبت کو سب سے بڑا گناہ سمجھتا ہوں. یہ میرے اسلام کا خلاصہ ہے. پرویز مشرف صاحب کو میں نے بتایا تھا جب وہ بڑے پاورفل تھے, تو میں نے کہا محترم پرویز مشرف صاحب, آپ سید بادشاہ ہیں, اسلام کا خلاصہ دو چیزیں ہیں, لا جبر, زبردستی نہیں, لا کذب, جھوٹ بولنا نہیں. اس وقت میری پیدائش جو ہوئی وہ 26 جولائی 1957 کو, اور جس دن میں خوش نصیب پیدا ہوا, میرے دادا صاحب میں پورے 3 مہینے کے لیے اس قدر خوشیوں کا اہتمام کیا. مختصر کرتا ہوں, یعنی اس وقت میں 68 ایئرس کا ہوں, اور میں کہہ رہا ہوں کہ الحمدللہ میں وہ خوش نصیب ہوں. میرے جو نواسے ہیں وہ بھی صاحب اولاد ہیں. رات میرے خاندان کے سارے لوگ کٹھے تھے, تو ایک بچے نے, جس طرح بچے معصومیت سے بات کرتے ہیں, کہنے لگے نانو نانو ہماری نئی نانی صاحبہ آ رہی ہے. تو باہر نئی نانی صاحبہ آ رہی ہیں یا نئی پڑنانی صاحبہ آ رہی ہیں. پیغام محبت ان کی طرف سے ہے. میں ان کو 3 باتیں آپ کے پروگرام کے توسط سے بتا رہا ہوں. میں شعیب ملک میں نہیں مفتی ہوں, صاحب کو آرزو بہت میں کریڈٹ دیتی ہوں کہ بھائی ان کی فیملی بھی بڑی پروگریسو ہے. مطلب اتنی اوپن نے سوسائٹی تو بس مطلب جہاں پہ گرینڈ چلڈرن اتنے پروگریسو ہو, یہ تو اپنے آپ میں بہت ہی بڑی بات ہے بھائی, کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جن نانی صاحبہ کب آئیں گی, یہ اپنے آپ میں. دوسرا میں یہ بھی جاننا چاہ رہی تھی, کتنے نکاح کیے ہیں انہوں نے, شادی کتنی کی ہے؟ میری محترمہ میری شادی صرف ایک. میرا جو فتویٰ ہے آج اس کو نوجوان نسل, خاص طور سے یورپ کے اندر رہنے والے خواتین و حضرات, اور میرے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ انڈیا کے اندر رہنے والے اگر 24 یا 26 یا 28 کروڑ ہیں اور اوورسیز ہیں, سارے میرے پاکستانیوں سے زیادہ میری قدر و منزلت کرتے ہیں. یہ اس وقت ضرورت ہے, فطرت ہے. میں نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ شادی ایک ہوگی. جتنے لوگ آپ پریشان دیکھتے ہو, بڑے بڑے نام ہیں سیاست میں بھی اور مذہبی لوگوں میں بھی اور تاجروں میں بھی, سب وہ ہیں جنہوں نے ایک سے زیادہ شادیاں کی, اور پھر جو کچھ ان کے ساتھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. مفتی عبدالقوی کے فتوے پہ عمل ہو رہا ہے, یورپ میں بھی, امریکہ میں بھی, مسلمانوں میں بھی, اہل سنت میں بھی, اہل تشیع میں بھی, ہندو مت میں بھی, اور سب میں, کہ شادی صرف ایک, اور نکاح ہوں گے میرے قرآن کے مطابق 2 3 4 ایک وقت میں. مطلب شادی اور نکاح الگ الگ ہے کیا؟ ہاں, شباش دیکھو نا قاظمی صاحب, آپ سید بادشاہ ایسی اچھی باتیں کرو. شادی کا معنی یہ ہے کہ جہاں اعلان عام ہو کہ مفتی صاحب کے نوازے کی شادی ہے, فلاں دن بارات ہوگی, فلاں دن جناب ولیمہ ہوگا, فلاں دن 1000 1200 1500 لوگ آ رہے ہیں, بارات کا کھانا ہے. اس کو کہتے ہیں ہماری عربی میں اور فقہ میں اعلان عام. اور اس کے بعد دوسری بات ہوتی ہے کہ شادی وہ ہوتی ہے جو اس ملک کے قانون کے مطابق ہو. ہندو دھرم کے اندر تو دوسری شادی کا تصور ہی نہیں ہے. ہمارے ہاں پاکستان کے قانون کے مطابق ہم دوسری شادی نہیں کر سکتے, چاہے شہباز شریف صاحب ہو, چاہے نواز شریف صاحب ہو, یا عمران خان صاحب ہو. اب میں نے کہا قرآن کہتا ہے نکاح کرو, نکاح کرو, اور قرآن کے ساتھ یہ فطرت کی بات ہے. ہم فطرتی طور پہ چاہتے ہیں کہ جب کھانے اچھے ہوں, متعدد ہوں, فلاں جو ہے کھانے کے اندر جناب بٹیرا بھی ہو, تتر بھی ہو, اس کے ساتھ مرغابی بھی ہو, اس کے ساتھ مچھلی بھی ہو, اس کے ساتھ فلاں, تو کھانے جب متعدد ہوں تو فطرت کے اندر یہ بھی ہے کہ خواتین بھی متعدد ہوں. اس لیے ہم نے کہا قانون کے مطابق اور جناب کا اعلان عام کے مطابق صرف ایک رشتہ ہوگا جس کا نام شادی ہوگا. مفتی عبدالقوی بڑی ذہانت کا نام ہے. میں امت کے لیے, انسانیت کے لیے, فطرت کے لیے آسانی پیدا کرتا ہوں. مولانا اب صاحب دوسری مطلب نکاح کو آپ شادی کی حیثیت ہی نہیں دے رہے, یہ کہہ رہے ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ صرف یہ نکاح ہے, نکاح کیا ہے, لیکن سنیں محترمہ قاظمی صاحبہ, آپ بھی سید ہو, میں بھی الحمدللہ سعادات میں سے ہوں. مقام ادب ہے. جو سٹیٹس حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا تھا, تو حضرت سیدنا علی پاک نے جتنے بعد میں نکاح کیا ان کا وہ سٹیٹس تھا. مقام ادب ہے. جو سٹیٹس حضرت سیدنا امام زین العابدین پاک کا ان بچوں کی ماں سے تھا جن سے اللہ نے ان کو اولاد نگینہ دی, جس میں سے حضرت سیدنا امام محمد باقر تشریف لے کے آئے, کیا باقی ان کے نکاحوں کا سٹیٹس تھا؟ نہیں, آج تو عجیب میں آپ بات کے ہے, مادھیم سے عجیب سمجھنا بات ہے. چاہتی ہوں جو لوگ اسے انڈیا میں دیکھیں گے تو یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں
कि इनके हिसाब मैं से इंडिया में यही शादी कहना और चाह रहा निकाह हूँ, अलग अलग बातें हैं, राइट? हाँ, मैं इंडिया में ये पैगाम देना चाह रहा हूँ कि मुफ्ती कबीर साहब रन मुरीद भी होंगे, जन मुरीद भी होंगे मोहतरमा राखी साहबा के लिए। और इतना नहीं, मेरी आप मुझे पहली एक बात तो शादी वाली बताएं। बेगम अच्छा को। तो चलिए मैं सवाल अपना चेंज कर देती हूँ आरजू, मैं अपना सवाल हाँ हाँ चेंज कर देती हूँ। शादी तो इन्होंने कहा एक जी बार जी, होती है, निकाह कितनी बार होता है? जब बात वो तो मैं कुरान की आयत पढ़ देता हूँ ताकि वहां के मुसलमान भी खुश हों। अल्लाह का कुरान कहता है फन के हु निकाह करो माताबलकुम, जो तुम्हें खवातीन पसंद है, मैं मसना, आपसे निकाह या 2 शादी निकाह को भी हो लेकर सकते सवाल हैं, नहीं पूछ 3 रही भी हूँ, हो मैं सकते नंबर हैं, को लेकर 4 भी सवाल हो पूछ सकते रही हैं। हूँ। जी जी 4 कर बताइए। सकते हैं, लेकिन लेकिन मुझे एक चीज मैं भी मुफ्ती साहब आपसे एक चीज मैं पूछना चाह रही हूँ। वैसे मैंने एक बार ये इंडिया में भी पूछा था एक मौलवी साहब से। मुझे ये बताइए कि जन्नत में आपको कितनी हूरें मिलने वाली हैं, और जो लेडीज होंगी, जो खवातीन जाएंगी जन्नत में, उनको क्या मिलेगा, ये आप भी बता दीजिए। इंडिया वाले ने तो मुझे बता दिया था। मोहतरमा बात यह है कि जन्नत में यकीनन आप लोग और हम लोग जाएंगे। इस वक्त राखी साहबा की बात करें, निकाह की बात करें, 70 हूरों से बेहतर हमारे लिए राखी साहबा है। उन्हीं का जिक्र खैर करें। मैं उन्हीं के प्रोग्राम के हवाले से आपके साथ बैठा हूँ। जन्नत में जनाब मैंने कह दिया है, जितने मेरे दोस्त हैं खाने पीने के अच्छे, उनको मेरे खाने मिल जाएंगे, उनकी जितनी हूरें होंगी वो मुझे मिल जाएंगी। लेकिन इस वक्त मेरे लिए हूर जो है वो मोहतरमा राखी साहबा, जिनका पाकीज़ा नाम वुजू के साथ बरकत के साथ क्या है, फातिमा है, फातिमा है, फातिमा है। चेंज हो गया नाम उनका, नहीं आपने नहीं, उन्होंने उनको खुद मुझे बताया है कन्वर्ट कि कर मेरा दिया। नाम फातिमा है। और मैंने उनको कहा है कि क्योंकि ये इतना मुकद्दस नाम है, मैं जिस वक्त बावुजू होऊंगा आपका नाम फातिमा पुकारूंगा। जब जिस तरह इस वक्त जनाब मैं वुजू से नहीं बैठा, अब मैं उनको राखी साहबा, राखी लेकिन साहबा, राखी साहबा कह। मौलाना साहब, मुफ्ती साहब, आप तो काफी कंट्रोवर्शियल रहे हैं। आपकी तो कई वीडियोस और ऐसी वैसी हमने जो है वो सोशल मीडिया पर देखी, और राखी सावन भी कुछ इसी किस्म की शोहरत रखती हैं। तो क्या कहेंगे आप, इतनी कंट्रोवर्शियल खातून के साथ आप कह रहे हैं कि आप उनको पाकिस्तान लाने वाले हैं? मोहतरमा सैयदजादी साहब, आप फिर मेरा दिल दुखा रही हो। मेरे नबी रहमत ने कहा है अत्ताइबु मिनज़ ज़म्बि कमल्ला ज़म्बला। एक बीबी साहबा ने अज़वाज मुताहरात में से एक उस बीबी साहबा को जो यहूदिया थी, उन्होंने कहा कि तू यहूदिया है। हुजूर ने फरमाया यहूदियत थी। 3 दिन तक हुजूर उनसे नहीं बोले। राखी साहबा आज के बाद बाइज्जत, बाअजमत, शराफत, पाकदामनी का मुजस्समा है। साहब का बातें सब छोड़ दे, क्योंकि उन्होंने बैतुल्लाह में खड़े होके रो के कहा कि अल्लाह मेरे सारे गुनाहों को माफ फरमा। आप सैयदजादी हो के जनाब कमजोर बातें कर रही हैं। आपके नाना ने कहा ये बात, मैं तो नहीं कह रहा। अब कुरान कह रहा है, इसमें कुरान कह रहा है कि युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, कि राखी साहबा के जितने मामलात है, मैं गुनाह नहीं कहता, मैं अल्लाह माफ फरमाए मेरी जबान मीठी है। राखी साहबा के अब तक के जितने मामलात थे, अल्लाह कहता है मैंने सबको नेकियों में बदल दिया है मुफ्ती अब्दुल कबीर की बरकत से। आप पिछली बातें छेड़ रही हैं। ये कब कहा मुस्तकबिल खुदा की ने? बात करें। आपको ये खुदा ने कब बताया कि आपकी बरकत से राखी सावन के सारे गुनाह माफ हो गए? आपके गुनाहों का क्या? आपके गुनाह कैसे माफ होंगे? अपने तो पहले करा लीजिए, राखी को तो बाद में सोचिएगा। ओहो, अब राखी में मुझ में क्या फर्क है? वो मेरी फोटो स्टेट, मैं उनका फोटो स्टेट। अल्लाह ने मेरे गुनाह भी माफ कर दिए हैं, उनके गुनाह भी माफ कर दिए हैं। अल्लाह के कुरान की मैं आयत सुना रहा हूँ, आपके नाने का फरमान सुना रहा हूँ। आप माशाल्लाह हंस रही हो तो मेरा दिल खुश हो रहा है। उनके भी आज तक की तमाम गलतियां, बुरा नहीं कहता, उनके भी आज तक के तमाम गलतियां माफ। मुफ्ती अब्दुल कबीर साहब की भी तमाम गलतियां माफ। आज के बाद वो मेरा फोटो स्टेट, मैं उनका फोटो स्टेट। आगे चले। नहीं, आप ये तो बताइए, आपकी राखी सावंत से बात हो गई? क्या क्या बात हुई आपकी? देखिए बात यह है कि हमारे एक इंग्लैंड के भाई हैं, उनके तवस्सुत से उनसे बात हुई है। इंडिया के 3-4 चैनल, जिसमें सबसे मशहूर जो चला वो जी चला, उसके जरिए से भी जनाब उनसे बात हो गई। उनके खानदान के एक बुजुर्ग थे, वो भी एक इंडिया चैनल पे आए हुए थे, उनसे भी बात हो गई। और हमारे दुबई के अंदर जो हमारे बहुत चाहने वाले बच्चे हैं, जो हमारे बारात का खर्चा कर रहे हैं, अब आपकी तरफ से खुशखबरी सुनाता हूँ मोहतरमा को। शारजा के अंदर मेरा एक बेटा है जिसकी सोने की पहले 2 दुकानें थी। पिछली दफा मैं गया तो तीसरी दुकान का, उसने कहा कि मोहतरमा मेरी दुकान पे आए, जिस जिस जेवर को कंगन से लेके, और जनाब आप दोनों के लिए भी खुशखबरी है कि अगर आप उस निकाह में आ जाए तो चलो पोपा मोपा आपको भी सोने का मिल जाएगा। Sorry, I couldn't hear him properly. What did he say? Sorry. कि अगर आप भी दुबई आ जाएं तो क्या मैं होगा, कुछ बता दीजिए।
ہاں میں پھر کیا بتاتا ہوں. میں نے کہا میرا بیٹا ہے, اس کی شارجہ میں سونے کی 2 دکانیں ہیں. اس دفعہ میں نے اس کی دکان کا افتتاح کیا دبئی میں. اس کی طرف سے فون آیا ہے کہ جناب محترمہ راکھی صاحبہ جب آئیں گی, انتخاب کرنا ان کا کام ہے, زیور ان کی خدمت میں پیش ہو جائیں گی, چوڑیاں کہیں, کنگن کہیں, جو کہیں. میں آپ کی محبت میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ یہ سید زادی صاحبہ بیٹھی ہے کہ اگر آپ ہمارے نکاح میں آتے ہیں تو پوپا یا انگوٹھی سونے کی آپ کو بھی پہنا دی جائے گی. مفتی عبدالقوی جرت کا نام ہے. مفتی عبدالقوی اس وقت خواتین کا اور پیسے والوں کا میں مرکز تو ہے. ہاتھ جوڑتی ہوں, میں تو اچھا ہاتھ آپ نہ جوڑتی ہوں. تشریف لے آئے, چلو سنیں, آپ نہ تشریف لے آئے, آپ کے مطابق آپ کا تحفہ آپ کو پہنچ جائے گا. آگے چلیں. تو ہمیں بھی یہی کہیے نا مفتی صاحب کہ ہم نے, جسٹ 1 سیکنڈ. ہاں مفتی صاحب آپ نے کتنی, اب آپ اس کو نکاح کہہ لیجیے, جو بھی کہہ لیجیے, میں تو آپ ہی کے شبدوں کو کہہ رہی ہوں, میں اپنے آپ سے کہہ بھی نہیں رہی. میں تھوڑا سا آپ کے بارے میں پڑھ رہی تھی اور دیکھ رہی تھی, تو کہیں پہ آپ بتاتے ہیں کہ آپ نے 41 سے زیادہ شادی کی ہے, کہیں پہ آپ بتاتے ہیں کہ آپ نے 2 درجن سے زیادہ شادی کی ہے یا نکاح کیا ہے, جو بھی آپ بولنا چاہیں, جو بھی آپ کے لیے صحیح چیز لگے آپ کو اپنے ذہن میں. میں وہ تھوڑا سا اس نمبر کو لے کے کلیئرٹی چاہ رہی تھی. محترمہ آپ نے 3 دنوں میں جو اللہ کی نعمتیں کھائی ہے نا, ذرا ان کی فہرست مجھے دے دیں اور میں نکاحوں کی فہرست دے دوں گا, کیونکہ یہ اللہ کی نعمت ہے. اللہ کہتا ہے کہ نعمتوں کو شمار نہ کیا کرو. یہ ہماری سید زادی صاحبہ بیٹھی ہیں, ان کو پتہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میں نکاح کے حوالے سے ہمارے اہل بیت کو جس قدر اعزاز و عزت دی ہے. میں بھی سادات میں ہوں, میرے سید کا خون ہے. سید کا خون ہوتا وہی ہے جسے اللہ جرت دیتے ہیں, بہادری دیتے ہیں. نکاح کے معاملے اللہ ان کے لیے ڈاکٹر آسان صاحب کرے. آپ کی بہادری کو میں کوشچن نہیں کری ہوئی. نکاح کرنا بہادری, آپ بہادری اور نکاح کرنے کا کیا کنیکشن ہے مجھے پتا نہیں, وہ میں نہیں چلو پوچھ رہی آپ آپ کو سے. پتہ لیکن آپ نہیں ہے, نے کتنے نکاح کیے ہیں یہ میں تو, آپ نے جو آپ ہی کے منہ سے جو میں نے سنا, میں تو وہ پوچھ رہی ہوں آپ سے. تو وہ صحیح نمبر محترمہ تو بتائیں. کہیں آپ 2 درجن سے زیادہ یعنی 24 بتا رہے ہیں, کہیں آپ 41 سے زیادہ بتا رہے ہیں. محترمہ بات یہ ہے کہ میں نے جو آیت پڑھی آپ شاید نہیں سن سکی, آپ اشارہ بھی کر رہی تھی شاید کہ آپ کے کانوں میں آواز نہیں آ رہی. اللہ ہاں کہتا مجھے ہے کلیئرلی قرآن آواز میں, نہیں آ رہی ہے. اب آ رہی ہے, اب آ رہی ہے, اب بتائیں. چلو توجہ سے سنیں, اب بولنا نہیں درمیان میں. اللہ کہتا ہے کہ میری نعمتوں کو شمار نہ کیا کرو. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے 3 دن میں جو کچھ پیا ہے کھایا ہے مجھے ذرا بتائیں. اچھا پھر میں جو کہہ رہا ہوں کہ 3 درجن ہے, یہ 4 درجن ہے, جو اس میں صداقت ہے, غلط بیانی میں کبھی نہیں کرتا. 3 باتیں ذہن میں رکھو. میں پیغام نکاح کسی محترمہ کو نہیں دیتا, محترمہ کی طرف سے پیغام نکاح آتا ہے. میں طلاق کسی کو نہیں دیتا, محترمہ کو اختیار دے دیتا ہوں کہ جب چاہے اپنے آپ کو طلاق دے کے مجھ سے علیحدہ ہو جائے. ٹاٹا ٹاٹا ٹاٹا. مفتی صاحب ایک آزادی کا نام ہے, جرت کا نام ہے. راکھی صاحبہ کے لیے آپ کے توسط سے پروگرام یہ ہے کہ میں شعیب ملک نہیں ہوں, میں مفتی عبدالقوی. کیا انہیں مطلب جب اس بات ٹاٹا کا؟ ٹاٹا وہ بھی اگر کر گئی ٹاٹا ٹاٹا تو کیا ہوگا مفتی اگر صاحب؟ ٹاٹا کر گئی تو اس دن میں 2 رکعت نوافل شکرانہ پڑھوں گا, چونکہ آزادی زندہ باد. پابندی جو ہے بہرحال پابندی ہے. اور جس دن نکاح ہوگا اس کے کلمات یہی ہوگے کہ آج کے بعد نکاح کا اختیار محترمہ راکھی صاحبہ کے پاس ہے. تو کب لے کے جا رہے ہیں آپ بارات, وہ کب آ رہی ہیں؟ یہ ساری باتیں راکھی صاحبہ سے پوچھیں نا. اب تو میں ان کا رن مرید ہوں, زن مرید ہوں. وہ کہتی جائیں گی میں ہاتھ باندھ کے پیچھے, جس طرح محترم عمران خان صاحب پیچھے پیچھے چلتے تھے. وہ جو ہماری اپنا محترمہ تھی جناب, ان کی بیگم صاحبہ, کیا نام تھا؟ بشرا بی بی. پہلی یار بڑے گدے لوگ ہو. پہلی جیسے بچے ہیں. جمائمہ جمائمہ. ہاں جمائمہ خان. جمائمہ نہیں, جمائمہ جو ہے جس طرح آگے آگے چلتی تھی, ہمارے محترم عمران خان صاحب پیچھے چلتے تھے, میں بھی اسی طرح ہاتھ باندھ کے پیچھے پیچھے چلوں گا. اور محترمہ راکھی صاحبہ کو آگے آگے چلوں گا, کیونکہ ان کا نام فاطمہ ہے. وہ تو صحیح ہے, لیکن اب یہ تو آپ ہی بتائیں گے نا کہ وہ کب آ رہی ہیں پاکستان, آپ بارات لے کے کب جا رہے ہیں, یہ وہ تھوڑی بتائیں گے. یہ تو آپ کی طرف سے ہوگا نا, جو لڑکے والوں کی طرف سے ہوتا ہے. بس اتنی بات میں بتا دیتا ہوں کہ افطاری بھی ہم کٹھے کیا کریں گے, ساری بھی کٹھے کیا کریں گے. یعنی نکاح جو ہے وہ رمضان سے پہلے ہوگا. باقی تاریخ کا تعین محترمہ سے پوچھ لیں. اور حق مہر میں کیا دے رہے؟ سید زادی صاحب آپ ایسی ایسی. میں نے کہا کہ ایک آدمی جو ہمارا بیٹا ہے اس کی 3 دکانیں ہیں, اس نے کہا محترمہ آئے, وہ تو 10 گفٹ ہو توڑا گیا لیں, نا. 20 توڑے لیں, 100 توڑا لیں, جو آئے لے جائیں.
وہ تو گفٹ ہو گیا نا, حق مہر تو الگ ہوتا ہے نا اسلام میں. وہ تو مفتی صاحب کو دیں گے نا. مفتی صاحب آج میرے لیے وہ گفٹ ہوگا, محترمہ کے لیے حقمار ہوگا. ہمارا ایک بچہ ہے, اس کا نام ہے وجیح اللہ. اس نے مجھے کہا ہے کہ جناب جس دن آپ آ رہے ہیں نکاح تک آپ میرے اس میں رہیں گے, فیلا میں رہیں گے. اور دیکھیں تو صحیح, آپ وہ مقدر میں جو بیت اللہ میں دعا کرے اور جس کا نام فاطمہ ہو اس کو مفتی کبھی ملے, وہ تو انشاءاللہ جناب اس کے تصور میں بھی نہیں. جو کچھ مفتی صاحب کے احباب, مفتی صاحب کے دوست, مفتی صاحب کے فالوورز, خود انڈیا کا ایک بہت بڑا تاجر ہے, اس نے کہا میرا نام نہ ہے, اس کے 9 دفتر ہے دبئی میں. اس نے کہا کہ مفتی صاحب آپ جب آ رہے ہیں بس جہاز سے اترنا آپ کا کام ہے, آگے نکاح تک اور نکاح کے بعد تک آپ میرے مہمان ہیں. مگر مفتی صاحب ہمارے یہاں تو کہا جاتا ہے کہ جی اسلام میں تو کہتے ہیں کہ بڑی سادہ زندگی گزارنی چاہیے. اتنا پیسہ آپ کے پاس آیا کہاں سے؟ میرے بچے عثمان غنی نہیں تھے, سیدنا علی کا دل پاک کتنا بڑا تھا. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. یہ جو محترمہ ہے ان کے دھرم کے مطابق میں کہہ رہا ہوں, ان کے دھرم کی کتابوں میں بیچ میں نہیں لکھا ہوا کہ خرچ کرو خرچ کرو خرچ کرو خرچ کرو خرچ کرو. انہوں نے پتہ نہیں بیچ پڑھی یا نہیں پڑھی, میں نے تو 11 مرتبہ تینوں بیچیں پڑھی ہیں. خرچ کرو خرچ کرو اور آ خرچ جائے کرو گا. خرچ کرو. ہمارا تو اللہ کے پیسہ خرچ خرچ کہاں کرو یہ بھی ختم تو ہو جاتا امپورٹنٹ ہے نا. خرچ کہاں کرو یہ بھی تو امپورٹنٹ ہے. اور خرچ ہاں کرو شب نہیں, دان یہ دو. بھی آپ کے یہ آپ کی وید میں لکھا ہوا ہے, جو میرے قرآن میں لکھا ہوا ہے. بیوی پہ خرچ کرو, ماں پہ خرچ کرو, بچوں پہ خرچ جی کرو. جی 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 دان بھی دو, پریوار پہ بھی خرچ کرو, بیوی پہ اسپیشلی کوئی نکاح میں یا شادی پہ خرچ کرنے کی بات نہیں ہے. آپ تو بالکل آپ نے تو میرے دھرم کو اس طرح سے مینیپولیٹ کر دیا کہ اس کو پورے طریقے سے ہی آپ نے مینیپولیٹ کر دیا اس کو. چلو میں اپنے اسلام کی بات کرتا ہوں. خیرکم خیرکم لأہلہ, یہ ان کے نانا پاک اور میرے نانا پاک کا فرمان ہے. تم میں سے فرمایا بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی پہ خرچ کرے, مطلب محترمہ راکھی صاحبہ پہ خرچ کرے, وہ بہترین ہے تم میں سے. مجھے یہ بتائیے آرزو, یہ کافی فیمس ہو گئے ہوں گے نا جب سے یہ خرچ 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 جو ہے ان کے دماغ میں آیا ہے. تو یہ تو کافی پاکستان میں نے دیکھا, انڈیا میں بھی کئی لوگ ان کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں. یہ صرف باتیں بھرے میں آنیسٹلی صرف ایک بات کرنا چاہتی ہوں کہ ان کو مزہ آ رہا ہے یہ سب باتیں کرنے میں, اور اس میں سبسٹینس کچھ نہیں ہے, یہ صرف باتیں ہیں, یا اس میں کوئی ایکشن بھی ہے. مفتی صاحب خود بھی مسکرا رہے ہیں, وہ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہی ہوں, وہ شبد میں یوز نہیں کرنا چاہتی. تو کل ملا کے چلیے پوچھ لیتی ہوں, ہم کھل کے بولتے ہیں, اسپشٹ بولتے ہیں, پبلسٹی اسٹنٹ سے زیادہ کچھ ہے کہ یار ذرا سا آپ پوچھ دیں ان سے, کیونکہ میں بہت کلیئرلی انہیں سن نہیں پا رہی. چلو میں اب آپ کے ذہن کے مطابق بات کرتا ہوں. بھوپال کے نواب سکندر خان کو جانتی ہو؟ بھوپال کے نواب, چلو کس کو کہہ رہے ہیں؟ اس کے بعد جناب آپ آ جاؤ حیدرآباد دکن میں الکبیر کے نام سے حلال میٹ کو جانتی ہو؟ نہیں سر, میں نہیں جانتی ہوں. اچھا, فلم انڈسٹری انڈیا کے اندر نعیم بھائی ہیں, ان کو جانتی ہو؟ سر آپ مجھ سے کہنا کیا چاہ رہے ہیں, میں کسے جانتی ہوں کسے نہیں میں جانتی ہوں, یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہاں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ 82 سے لے کے سن 2000 تک میں ہر سال آتا تھا انڈیا میں, یہ میرے میزبان ہوتے تھے. آپ میری قدر و منزلت جو ہے یہ جی میں آپ سے کل ملا کے اس لیے پوچھ رہی ہوں, آپ مجھے بتا رہے ہیں میں فلاں کو جانتی ہوں, میں فلاں کو جانتی ہوں, میں یہاں پہ کرکس آف دا میٹر ہے, میں آرزو کاظمی کو جانتی ہوں لیکن آپ کو نہیں جانتی ہوں. آپ مجھے نہیں جانتے ہو تو انہی سے پوچھ لو. چلو زیادہ نہیں دور اسی نہ لیے تو جاؤ. میں آپ نے اگر ابھی مجھ آپ سے پوچھا نا میں فلاں کو جانتی ہوں اور میں اس کو جانتی ہوں, اس کو جانتی ہوں, تو میں نے وہی کہا کہ میں آپ کو نہیں جانتی. میری محترمہ میرے بارے میں پوچھنا ہے نا, کہو کہ دبئی سے سید شاہد صاحب آتے تھے, سلمان خان سے بھی پوچھ لو, شاہ رخ خان سے بھی پوچھ لو, اور ہماری وہ زندہ ہوگی یقیناً جو محترمہ ان کے ساتھ ان کی شادی ہوئی تھی, محترمہ بہت بڑا نام ہے, کیا نام ابھی میں, ہیما مالنی صاحبہ سے پوچھ لو, اپنا ہماری جو کرینہ کپور صاحب ہے ان سے پوچھ لو. آپ بہت بڑی شخصیت کے سامنے بیٹھی ہو. میں ان سے کیا پوچھوں کہ وہ آپ کو اگر جانتے ہیں, پوچھنا ان ہے سے کیا پروو اور کرنا اگر چاہتے نہیں ہیں, پوچھنا, سنو محترمہ, اگر پوچھنا ہے تو پوچھ لو, نہیں پوچھنا تو مفتی عبدالقوی پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا کی ایک بڑی بڑی شخصیت ہے. پورے پاکستان کے اندر صرف 2 نام ہیں, ایک عمران خان اور دوسرا مفتی عبدالقوی.
अरे क्या बात कर रहे हैं आरज़ू मुफ्ती काज़मी साहब, की आप बात इमरान कर रहे खान हैं, को ये सपोर्ट कर मैंने रहे सुना था हैं, नवाज भाई शरीफ लोग से। उठा के ले जाएंगे आपको। मोहतरमा, मैं उनके मजहबी विंग का आज तक चीफ हूँ। अरे वो आपको पिंडी वाले ले जाएंगे, आजकल कह रहे हैं इमरान खान का नाम लेने को मना किया है। इमरान खान साहब का नाम आएगा, उनको भी पता है। हजरत हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब को मेरे उस वक्त से उनकी सलाम अलैकुम, जब वो कर्नल थे और कुरान मजीद हिफ्ज कर रहे थे। अब आपको मैं क्या क्या बताऊं। अब आपके प्रोग्राम से पहले हल्फन बता रहा हूं, एक पिंडी से, एक लाहौर से, एक दुबई से 3 खवातीन ने अपनी खूबसूरत तस्वीर भेजी हैं कि हम भी आपको पैगाम में निकाह देना चाहते हैं। अभी उनकी तस्वीरें आपको दिखाऊं, ये राज की बात है। तो आपको भी जनाब इस तरह खुमार चढ़ जाएगा जिस तरह अल्कोहल के बाद खुमार चढ़ जाता है। नहीं नहीं, वो सब छोड़े मुफ्ती साहब, ये तो बताएं जनरल मुनीर आ रहे हैं शादी में कि नहीं आ रहे हैं, या निकाह ना में, जो भी आप कहना चाहें। नहीं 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 नहीं, वो बहुत बड़ी शख्सियत है। तो इंशाल्लाह पाकिस्तान का सफीर जो है वहां वो होगा दुबई में। और कब है निकाह, डेट भी बता दीजिए और हमें वेन्यू भी बता दीजिए ताकि यार। हम पहुंच मैं अपने आप को रन मुरीद जन मुरीद कह रहा हूं, तो ये बातें मोहतरमा से पूछे ना। नहीं, आप बताइए, आप इनविटेशन तो आप दे रहे हैं ना, हम आपके मेहमान होंगे, उनके थोड़ी होंगे। बात ये है कि तारीख उन्होंने फाइनल करनी है, पैगाम निकाह उन्होंने भेजा है, जज्बात उनके हैं। हम तो जनाब उनका यूं कह सकते हैं कि बस बाकी वही तारीख बताएंगी, वही वक्त बताएंगी, दोपहर होगा, रात होगा, जो कुछ होगा बस अब उनसे पूछिए आप। बस बिल्कुल ठीक है। नहीं, लेकिन और आप अल्लाह आप दूल्हा हैं, आपको कुछ नहीं पता है, आपको कुछ करे पता ही ऐसे नहीं है। मुस्कुराती रहे। वही फिर ये अल्लाह जो करे 3 आप ऐसे महिलाएं जिनका आप मुस्कुराते रहे। जिक्र कर रहे थे अभी, जिन खवातीन का, उनका क्या करेंगे आप? मेरे बच्चे, मैंने आपको खुद कहा है कि मैं इतना अजीम आदमी हूं कि जिस वक्त मैं रात पहुंचा, मेरी अम्मा भी थी, मेरे बच्चे भी थे, बच्चों के बच्चे भी थे, हत्ता कि उनके बच्चे भी थे। तो उनमें से एक बच्चे ने बड़े मासूमी अंदाज में कहा कि नानू हमारे लिए नई नानी आ रही है। यार, इस जुमले की कदर आप नहीं जानते। मैं मोहतरमा को बता रहा हूं कि मैं पढ़नाना हूं। मैं मोहतरमा को बता रहा हूं कि ये मेरी तारीख पैदाइश है। मोहतरमा को मैं कह रहा हूं कि जनाब अल्लाह तबारक व तआला ने निकाह के हवाले से मेरे ऊपर बड़ी आसानियां की हैं। आज आपके प्रोग्राम से कह रहा हूं कि सिर्फ आज के दिन में 3, एक लाहौर से, एक जनाब रावलपिंडी से और एक दुबई से पैगाम निकाह है। उन्होंने तस्वीर अपनी भेजी है, आप देखें तो आपके पाँव की तलियां जो है ना इस तरह मलनी पड़ेगी। नहीं कमाल है, आपको मेरा थोड़ी ख्याल है शख्सियत है। कि फिर ये जुमला सुनो, फिर ये जुमला सुनो। पाकिस्तान हो, इंडिया हो, सार्क ममालिक हो, यूरोप हो, अमेरिका हो, पाकिस्तान के 2 नाम है, एक इमरान खान, एक मुफ्ती अब्दुल कवी। अब आगे चले। अब आगे क्या चले जनरल हम। मुनीर को बुरा ना लग जाए, सोच लीजिएगा आरज़ू काज़मी। हाँ वही ना, लेकिन मैं ना, यही कह रही हूँ कि ना, आगे, मगर मैं यही कह रही हूँ कि मुफ्ती साहब के जैसे ही डेट वगैरह फिक्स होती है और वेन्यू डिसाइड होता है तो यकीनन वो हम दोनों को बताएंगे ताकि हम लोग भी जाके जो है वो शिरकत कर सकें। और बिल्कुल बिल्कुल। मैं अपना मेरे निकाह के महफिल में जो जो शामिल होगा, हर मोहतरमा को सोने की खालिस अंगूठी पहनाई जाएगी, या कान के जनाब वो फुमड़े से होते हैं, क्या होते हैं, वो पहनाए जाएंगे। स्टड्स देंगे कि ईयर, क्या देंगे? स्टड्स देंगे इयरिंग्स कि देंगे और झुमकी देंगे, झुमका देंगे? देखे देखे, दुबई जो है ना बड़ा खालिस मुल्क है, उसमें कोई चीज जो है तांबे की नहीं होती। जो सोने की होगी वो सोने की होगी। दुकान के अंदर 50 खवातीन, 35 खवातीन, 50 में से पाकिस्तान से आ रही हैं, बाकी आप हजरात होंगे। आप अपने कानों के मुताबिक, अपने नाक के मुताबिक, अपनी अंगूठी के मुताबिक, हुजूर का फरमान है कि औरत के लिए जो जेवर है वो हुस्न है। जो आपको पसंद आएगा उनमें से एक चीज आपको मिल जाएगी। एक नहीं ना, मुफ्ती साहब तीनों दिएगा, ये क्या बात हुई है। चलो चलो, ये फिर शक्ल और सूरत देख के फैसला करेंगे, ठीक है। मैं तो तीनों लूंगी बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। आखिरी बात और सुन लो, आखिरी बात। आप सैयद ज़ादी हो, मेरे लिए बड़ी काबिल कदर हो। आप उन दिनों में तशरीफ ले आए, आपकी तो जियारत भी हमारे लिए सआदत है। हमारा तो अकीदा है कि सैयद की सीन को सलाम। आपके लिए तीनों चीजें होंगी, अंगूठी भी होगी और नाक के मुताबिक जनाब वो भी होगा, कान के मुताबिक भी होगा। ठीक, बहुत शुक्रिया तो फिर मैं और आदित्य प्लान बनाते हैं और बहुत नहीं जल्द नहीं, मिलते उन्होंने हैं। सिर्फ आपको प्रॉमिस किया है, अदिति को प्रॉमिस नहीं किया है उन्होंने।
आदित्य को भी उन्होंने प्रॉमिस कहा करें ना सैयद है, मुफ्ती साहब। इसलिए। और मैं बड़ा दलेर आदमी हूँ, सबके लिए प्रॉमिस है, बस ना, टाटा ना, नहीं, टाटा मैंने टाटा पहले ही आपको टाटा हाथ जोड़ टाटा। दिए, बहुत हम तो पहले शुक्रिया ही आपको काजी। ये हाथ जोड़ दिए। हमारे लेकिन जो मुफ्ती साहब एक बात कहनी जाने से पहले, आपकी परमिशन से, आप भाई बहुत ही दिलेर मुफ्ती है जो आके इस तरह की बातें कर रहे हैं, वरना आरजू तो कई मुफ्तियों की और मौलानाओं की पोल खुल चुकी है जो एक नकाब लगा कर रखते हैं, और कम से कम आप वो नकाब नहीं लगाए हुए हैं, तो ये इस बात के लिए यानी कि कम से कम आप जो कह रहे हैं, सोचते हैं, वो आप के एक्शन में, आपकी बातों में वो दिखाई दे रहा है। ये बात तो मैं भूलूंगी ऑन अ लाइटर नोट, बट ऑन अ सीरियस नोट, जो मुफ्ती का एक ओहदा है, उसके लिए आपको लगता है किस तरह की बातें जो है वो सही लगती हैं? आपको नहीं लगता वो जो ओहदा है उस और इस तरह की बातें जो है दोनों साथ साथ नहीं जाती? क्या आरज़ू मैं गलत कह रही हूँ? प्लीज मुफ्ती जो साहब ओहदा बताइए। है और जो मोहतरमा हम बातें सुन रहे हैं आपसे, दे डोंट मैच। मोहतरमा, मैं आपको और देखने वालों को बताना चाहता हूं कि पूरे बर्रे सगीर के अंदर अगर किसी के पास कानून की, लॉ की, मदीने पाक की डिग्री है तो उसका नाम सर मुफ्ती अब्दुल कवी है। अगर किसी के पास अदल के हवाले से, जिसे हमारे यहाँ कज़ा यानी जस्टिस कहा जाता है, उसके 3 अगर सर्टिफिकेट है जामे अजहर के, तो वो मेरे पास है। मेरा मौजू ऐसा है है आरज़ू? इंसानियत पे, मेरा मौजू है। आपको पता है कि सबसे पहले मैंने फतवा दिया था कि तकाबुल अदियान में डॉक्टर जाकिर नाइक, डॉक्टर अहमद दीदात, डॉक्टर हमीदुल्लाह का फतवा है कि वीर जो है ये इल्हामी किताब है, इसलिए तमाम हिंदू मत के लोग वो अहले किताब है। ये मुफ्ती अब्दुल कवी ने सबसे पहले फतवा दिया है। आप कहाँ का मेरा शुक्रिया अदा करेंगे? इसलिए तो मैं कह रहा हूँ कि शेख साज के नाम से आप अपनी इंडिया की फिल्म इंडस्ट्री से पूछे कि मुफ्ती अब्दुल कवी क्या चीज है। मुफ्ती साहब हमें मुफ्ती साहब, एक सेकंड आदित्य, फिर आप पूछ लेगा। मुफ्ती साहब हमें सब याद है, और बहुत अफसोस की बात है, लेकिन हमें कंदील बलोच भी याद है। आपकी वजह से कंदील बलोच की के जान बारे में गई। सुने सैयद जाजी साहबा, आपके सीन की कसम, खुदा की कसम, मैं पहली पेशी पे इसलिए बरी हो गया कि सारा ही झूठ था, और जज ने इतना मुस्कुरा के कहा कि मुफ्ती साहब आप कुछ कहेंगे? जो कुछ मैंने कहा उसमें एक जुमला था कि मुफ्ती अब्दुल कवी कातिल नहीं है, मुफ्ती अब्दुल कवी आशिक है। नहीं मुफ्ती साहब, आपका कहीं ना कहीं रोल रहा उन बेचारी की, कह लीजिए कि रोल नहीं, अगर रोल है में। तो मैं पहली पेशी पे बाहर ना आता। आपको पता है 109 कमाना इंडिया का और पाकिस्तान का एक ही ला चल रहा है। 109 में जुल्फकार अली भुट्टो फांसी चढ़े थे, और 109 में मुफ्ती अब्दुल कवी पहली पेशी पे बाइज्जत बरी। नमस्ते नमस्ते नमस्ते। मैं तो के सराकी इलाके से ताल्लुक रखता हूँ, हमारे सराकी और सिंध में अदब के लिए इसी तरह होता है। हमारे मोहतरम जनाब सदर पाकिस्तान जो है, क्या नाम है, हमारे हजरत आसिफ अली जरदारी साहब, वो भी जब मुझसे मिलते हैं तो यूं हाथ जोड़ के मौला का करम है, मौला का करम है, मौला का करम है, नमस्ते नमस्ते, इजाजत इजाजत इजाजत। और इंडिया बहुत के अंदर शुक्रिया। रहने वाले, सुने, इंडिया में रहने वाले तमाम, और आप क्या करने जा रहे हैं, चलो ये भी आपके प्रोग्राम में बता देता हूँ। हे से हिंदू, मीम से मुस्लिम, ये हम चैनल बनाने जा रहे हैं। एक तरफ राखी साहबा बैठेंगी, एक तरफ मैं बैठूंगा, और इंशाअल्लाह हिंदू मत भी जिंदाबाद, मुसलमान भी जिंदाबाद। अस्सलाम और हम दोनों को आप जरूर बुलाएंगे। बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। थैंक आपके यू। लिए नंबर 1 मेरिट में पहला नाम होगा, इनका 11वां नाम होगा, इन्होंने फैसला करना है। बाकी लिस्ट जो है ना, वो लिस्ट जो है ना, जिस तरह हमारे आसिम मुनीर साहब फाइनल करते हैं या उनका इदारा करता है, तो वो जो आपके नाम में भेजूंगा, नाम फाइनल राखी साहब ने करना है। ठीक है। ओके, थैंक यू थैंक यू थैंक यू।